बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, किसी ने गलत नहीं कहा है कि झूठ झूठ होता है। जितना भी बोलो आखिर एक दिन वो बेनकाब होकर रहता है। इमरान खान की ऑडियो लीक आ चुकी है और उसमें जो अमेरिका सैफर बयानिया जो था, इमरान खान ने वो जो लेटर का जिक्र किया था कि अमेरिका ने मुझे निकाला है, वो बुरी तरह बेनकाब हो चुका है। इमरान खान उसके बाद आजम खान और उसके बाद शामुल कुरैशी, इन तीनों की मिली भगत से एक प्लान बनाया गया कि किस तरह पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ बनाना है। और ज़्यादातर पाकिस्तानी आवाम बेवकूफ़ बन चुकी है उस अमेरिकी साजिश की वजह से। अब नाजरीन, मैं आप लोगों के सामने दो चीज़ रखता हूँ। बहुत अच्छा लगता है कि जब आदमी पहले ही कह दे कि यार ये झूठ है, आप अपना तज़किया बयान कर दें, फिर वो सच साबित हो जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह आदमी को मज़ा आता है काम करने में। हाफिज़ साद रिजवी साहब ने अमेरिका बयानी के मुतालिक क्या कहा था वो भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। और मैंने आज से 5 महीने पहले पहली वीडियो में जब इमरान खान को उतारा गया था तो उस टाइम मैंने क्या कहा था, वो एक, वैसे तो बहुत सारी हैं, मैं कई अपनी वीडियो में उसका जिक्र कर चुका हूँ, लेकिन सिर्फ एक मेरे पास 4-5 वीडियो हैं कि जो इमरान खान ने उतरे थे, उसको निकाला गया था, तो मेरे 4-5 वीडियो में मैंने जिक्र किया था और वो मेरे पास क्लिप मौजूद हैं। लेकिन सिर्फ एक मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ, वो काफ़ी है। फिर हाफिज़ साद रिजवी साहब का बताऊंगा, फिर इन लोगों की जो असल साजिश थी वो आप लोगों के सामने रखूंगा। सबसे पहले सुनो कि मैंने आज से 5 महीने पहले क्या कहा था। वीडियो में जिक्र कर गया हूँ कि ये जो साजिश थी ये इमरान के खिलाफ साजिश नहीं थी, ये पाक आर्मी के खिलाफ साजिश थी। इमरान खान की गिरती हुई साग है उसको उठाने के लिए ये साजिश थी, क्योंकि पिछले 3-3.5 सालों में इमरान खान ने कोई ऐसा काम नहीं किया है कि जो अमेरिका के खिलाफ हो। नाज़रीन, पहले मेरी गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उससे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना। नाज़रीन, आज से ठीक 5 महीने पहले मैंने 3-4 व्लॉग किए थे, उसमें कहा था कि ये अमेरिका की साजिश जो है ना, ये इमरान खान के खिलाफ नहीं है, ये साजिश इमरान खान को ऊपर उठाने के लिए हो रही है। इमरान खान की जो गिरती हुई पॉपुलैरिटी थी तो उसको ऊपर बढ़ाने के लिए हो रही है और असल साजिश पाकिस्तानी आर्मी को बदनाम करने की हो रही है। ये मैं तकरीबन शुरू से लेके आज तक हर वीडियो में मैं जिक्र कर रहा हूँ। जो लोग मेरा वीडियो यानी कि डेली देखते हैं उनको अच्छी तरह मालूम है। तो एक दिन भी मैंने ये नहीं सोचा, यकीन माने एक सेकंड भी मेरे दिल में ये बात नहीं आई कि यार हो सकता है ये अमेरिका की साजिश हो। फिर मुबशर लुकमान ने इंटरव्यू किया था हाफिज़ साद रिजवी साहब से, तो हाफिज़ साद रिजवी साहब ने मैं तो ये बता दिया था ना कि ये अमेरिका की जो साजिश है ये यानी कि पाक फौज के खिलाफ है, इमरान खान के खिलाफ नहीं है। तो जब मुबशर लुकमान ने हाफिज़ साद रिजवी साहब के ऊपर सवाल किया था कि आप इमरान खान का जो बयानिया है, अमेरिका मुखालिफ बयानिया, उसके बारे में क्या कहते हैं, तो उसका जो जवाब है हाफिज़ साद रिजवी साहब का, मैं कई वीडियोस में उसका क्लिप शेयर कर चुका हूँ। तो उसने कहा था कि मैं इमरान खान को मुनाफिक आज़म कहता हूँ। वो उसने अमेरिका एम्बेसी में एक बार नहीं 3 बार जाके मुआफ़ी मांगी है और सफाई दी है कि हम आपके खिलाफ नहीं हैं, हम पाकिस्तान की कौमी यूथ को बेवकूफ़ बना रहे हैं, हम सियासत कर रहे हैं। ये जो इमरान खान की वीडियो लीक हुई है, इस वीडियो में इमरान खान ने यही लफ्ज दोहराए हैं कि हमने सिर्फ खेलना है, कौमी यूथ के जज्बात से खेलना है, उसको बेवकूफ बनाना है, हमने अमेरिका का नाम नहीं लेना। कई वीडियोस इमरान खान की मौजूद हैं कंटेनर के ऊपर के चुप कर जाओ, अमेरिका का नाम मत लो, उसके बाद अमेरिकी सफीर से मुलाकात करना, टेलीफोन से उसका राब्ता करना। ये सब कुछ होने के बावजूद भी जो कौम इमरान खान के सपोर्टर थे ना, वो मानने के लिए तैयार नहीं थे। बहुत बड़ा तबका एक इस चीज़ को ऊपर 100% उनको यकीन था कि ये सिर्फ इमरान खान ने खुद प्लान किया है कि भाई हमने इमरान खान को कैसे उठाना है, अमेरिका की कोई साजिश नहीं है। और इसकी सबसे बड़ी जो दलील हम ये देते थे कि यार जो इमरान खान है, अगर वो अमेरिका के खिलाफ है, अगर अमेरिका ने उसके खिलाफ साजिश किया है, तो इमरान खान बार बार ये क्यों कहता है कि हम अमेरिका से अच्छे तल्लुकात चाहते हैं, हम अमेरिका से अच्छे तल्लुकात चाहते हैं। अगर किसी आदमी ने आपके साथ दुश्मनी की, आपकी हुकूमत को गिरा दिया, तो पहले तो आप ये मुतालबा करें ना कि आप भाई हिसाब दें, आप यानी कि अगर ज्यादा नहीं कर सकते तो मुआफ़ी मांगे हमसे कि इमरान खान हमसे गलती हो गई है आपकी हुकूमत को गिरा के, फिर तू उनको कहना ना कि मैं उसके साथ दोस्ती करना चाहता हूं। और जो इमरान खान के सपोर्टर थे, अल्लाह उनको हिदायत करे, कि जब उनसे कहते थे कि यार इमरान खान बार बार अमेरिका को वो कहते थे कि नहीं नहीं जी हम अमेरिका से दोस्ती रखना चाहते हैं, हम अमेरिका के मुखालिफ नहीं हैं,
عجیب بات ہے کہ جو ایک ایسا امریکہ کہ جس نے عمران خان کی اور عمران خان کے سپورٹر کے بقول صرف واحد عمران خان پاکستان کا سیاستدان جو صادق اور امین ہے اس کو گرا دیا اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم امریکہ سے دوستی چاہتے ہیں. تو ناظرین یہ جو آڈیو لیک آئی ہے اس سے پہلے شہباز شریف کی آئی ہے, اب عمران خان کی آ گئی. عمران خان نے اس میں بہت کچھ انکشاف ہوا ہے, آگے بہت بڑا ایک طوفان آنے والا ہے. اب عمران خان کو کوئی نہیں بچا سکتا ہے کیونکہ اس آڈیو لیک کرنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ جو عوام اس کے اوپر یقین کر رہی تھی, عوام اس کے اوپر بھروسہ کر رہی تھی کہ واقعہ امریکہ کی سازش کے خلاف پاکستان کو, اور عمران خان بار بار امریکہ کو یقین دہانی کرا رہا تھا کہ بھائی ہم سیاست کر رہے ہیں, ہم عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں, ہم KPK کے بڑے بڑے علماء کرام, بڑے بڑے پیر گدی نشینوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ یہ ایک سچا ایماندار لیڈر ہے اور امریکہ اس کے خلاف ہے, اور ان کو بیوقوف عمران خان نے بنا لیا. اور یہ 3 لوگ اس میں شامل تھے, شامد قریشی, اعظم خان اور عمران خان. اب سوال یہ بنتا ہے کہ 5 مہینے عمران خان کا جو سپورٹر ہیں, عمران خان کے جو سپورٹر ہیں, ان سے پہلا سوال جب کیا جاتا ہے نا کہ یار آپ عمران خان کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں, تو وہ جو سب سے پہلا سوال کا جواب دیتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ سچا ایماندار ہے. اب کوئی بتا سکتا ہے کہ اس 5-6 مہینے میں عمران خان نے کتنا جھوٹ بولا, کتنے جلسے کیے, اور ایک جلسے میں 1000 بار اس نے یہ آواز اٹھائی کہ امریکہ کی سازش, امریکہ کی سازش, چاہے وہ یونیورسٹی میں جا رہا ہے, چاہے وہ وکیلوں کے پاس جا رہا ہے, چاہے وہ علماء نام نہاد علماء کے پاس, امریکہ کی سازش, امریکہ کی سازش. اس کا بیانیہ بکتا گیا بکتا گیا بکتا گیا, اور جو قومی یوتھ ہے اس نے پورا اس کے اوپر بھروسہ کر لیا کہ عمران خان ایک امت مسلمہ کا لیڈر ہے کیونکہ یہ امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے. اور ہم پہلے دن سے یہی شور کر رہے ہیں, ہم پہلے دن سے یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے اپنے پونے 4 سالہ دورے میں کوئی ایک کام تو بتاؤ نا جو اس نے امریکہ کے خلاف کیا ہو. اس نے جتنے بھی کام کیے امریکہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا. آسیہ ملونہ کا کام اس نے کیا, گستاخوں کو اس نے رہا کیا, سفیر کا کام دیکھ لو, یعنی کہ ایون آپ کشمیر کا مسئلہ دیکھ لو, آپ ابھی نندن کا مسئلہ دیکھ لو, کتنی بھی چیز کو اٹھا لو تو اس نے ہر وہ کام کیا جو امریکہ کی خوشنودی کے لیے کیا ہے, یورپ کی خوشنودی کے لیے کیا ہے. لیکن جو ہی اس سے کرسی نکالی گئی تو اس نے کہا ہے کہ امریکہ نے میرے خلاف سازش کی ہے, اور اس نے خوب رگڑا لگایا پاکستان آرمی کو, خوب رگڑا لگایا, اس کو بدنام کیا. انڈیا کا جو صحافی ہے اس نے بیٹھ کے اپنے ٹی وی چینل میں واضح کہہ دیا تھا کہ عمران خان ہمارا دشمن نہیں ہے, عمران خان جو کام کر رہا ہے وہ ہماری ایجنسیاں اربوں روپے لگا کے بھی نہیں کر سکتی, یعنی کہ پاکستانی فوج کو بدنام کرنا, یعنی پاکستانی عوام کو فوج کے سامنے کھڑا کر دینا. اور پوری دنیا میں 3 بڑے ملک ہیں, ایک انڈیا, ایک اسرائیل اور ایک امریکہ, جو چاہتا ہے کہ پاکستانی آرمی کو کمزور کیا جائے. اور کسی آرمی کو کمزور کرنے کے لیے سب سے پہلا جو ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے وہ اس ملک کی جو پبلک عوام ہوتی ہے, وہ عوام کو اس پاک آرمی کے خلاف اٹھا دیا جاتا ہے. اب دیکھو کہ عمران خان کی جتنی بھی سپورٹر ہیں وہ پورے پاک آرمی کو گالی نکال رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی امریکہ سازش میں پاکستان آرمی نے ساتھ دیا تھا. ناظرین یہ تھی حقیقت. الحمدللہ پہلے دن سے جو ہم کہہ رہے تھے, پہلے دن سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ امریکہ کی سازش نہیں ہے, یہ پاک آرمی کے خلاف سازش ہے اور عمران خان کی پاپولرٹی بڑھانے کے لیے, اور یہ آج اوپن ہو چکا ہے. آگے کیا طوفان آنے والا ہے, جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.